बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेटेस्ट अपडेट्स ये आई हैं कि टूरिस्ट वीज़े वाला भी अब जा सकता है दुबई में, और जो रेजिडेंट परमिट वाले हैं वो बगैर वैक्सीन के भी, जिन्होंने दुबई से नहीं लगवाई, पाकिस्तान इंडिया से लगाई, उनकी भी बड़ी ज़बरदस्त अपडेट्स आ गई हैं और बहुत ही ज़्यादा नरमी कर दी है, और भी गोल्डन वीज़े वगैरह पे। आप वीडियो को अंत तक देखें, बड़ी मालूमात, आपका दिल खुश हो जाएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मज़ीद उन्होंने आसानियाँ पैदा कर दी हैं गोल्डन वीज़े वालों के लिए। 10 साल वीज़ा है। आप घर बैठे बैठे आप लोग देख सकते हैं कि गोल्डन वीज़े में क्वालिफाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। एक वेबसाइट दे दी है उन्होंने, अपना लिखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको गोल्डन वीज़े में 10 कैटेगरी हो सकता है आप भी उस कैटेगरी में शामिल हो। 10 साल का वीज़ा ले लें, आसानी कर रहे हैं मज़ीद। www.adro.gov.ae इसमें जाएं। इस पर आप देख लें कि आप गोल्डन वीज़ा ले सकते हैं या नहीं ले सकते, क्वालिफाई हो सकते हैं। अगर हो जाते हैं उसमें, फिर आप लोग अप्लाई कर दें। दूसरा, दुबई को मैंने कहा जो लोग बच्चों के साथ ज़्यादती करते हैं और उनको जो है 50,000 दिरहम का जुर्माना किया जाएगा, उसके अलावा सज़ा अलग। उसके अलावा आपको बताते चलें कि जिन लोगों ने भी दुबई से वैक्सीन नहीं लगवाई थी वो लोग ट्रैवल नहीं कर सकते थे पिछले दिनों, लेकिन 15 अगस्त से उन्होंने स्टार्ट कर दिया। अब जिन्होंने वैक्सीन पाकिस्तान इंडिया से लगवाई है वो लोग भी ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन रैपिड टेस्ट और PCR टेस्ट करवाना पड़ेगा, और आपको IGTRF से अप्रूवल भी लेनी पड़ेगी या ICA से। इसके अलावा बहुत ज़बरदस्त अपडेट्स है। टूरिस्ट वीज़े वाला, विज़िट वीज़े वाला, टूरिस्ट वीज़े वाला, विज़िट वीज़े वाला भी ट्रैवल कर सकता है, लेकिन उसके बाद 2000 दिरहम हो। जिसके पास जा रहा है, ठहर रहा है, उसका एड्रेस और उसका टेलीफोन नंबर, अगर होटल में ठहर रहा है तो होटल का एड्रेस, ये सारा कुछ लिखेगा तो फिर ट्रैवल कर सकते हैं। पैसे लाजमी रखें, क्योंकि जिनके पास पैसे नहीं हैं वो कहेंगे टूरिस्ट वीज़ा आया क्यों है, आपको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो जब टूरिस्ट वीज़े वाला जाता है तो 2000 दिरहम लाजमी अपने साथ लेके जाए। आपको बताते चलें, जो लोग अबू धाबी जा रहे हैं पाकिस्तान इंडिया से, उन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई हुई, तो कहीं भी अब किसी कंट्री से भी जा रहे हैं वैक्सीन नहीं लगवाई, तो आप लोग अबू धाबी जा सकते हैं। 10 दिन के लिए आपको करंटीना कर दिया जाएगा, आपको वॉच बना जाएगी, फिर आप उस जगह से बाहर नहीं निकल सकेंगे। अगर निकलेंगे तो आपको जुर्माना किया जाएगा, ये डिपोर्ट भी किया जा सकता है। और अगर आपने वैक्सीन लगवाई है तो 6 दिन के लिए करंटीना करना पड़ेगा। इसी दौरान आपके एयरपोर्ट में PCR का टेस्ट होगा। अगर PCR का टेस्ट जो है वो आ जाता है नेगेटिव, तो फिर आप जहाँ मर्जी जा सकते हैं। उसके अलावा बहुत अच्छी खबर ये है कि सुनेंगे आपका भी दिल खुश हो जाएगा। जिन लोगों ने दुबई से वैक्सीन पहले जिन्होंने नहीं लगवाई थी, तो वो लोग ट्रैवल नहीं कर सकते थे दुबई, अब वो ट्रैवल कर सकते हैं। 15 अगस्त का टाइम दिया था, 15 अगस्त अब गुजर गई है, अब आप लोग जा सकते हैं। और ये है कि 2 टेस्ट करवाने पड़ेंगे, एक PCR और एक रैपिड टेस्ट करवाना पड़ेगा। रैपिड टेस्ट 4 घंटे से पुराना ना हो, PCR जो लैब से करवाएंगे वो 48 घंटे से पुराना ना हो। उसके अलावा आपको बताते चलें कि टूरिस्ट वीज़ा, विज़िट वीज़े वाला भी अब ट्रैवल कर सकता है, लेकिन उसके लिए उसको ये करना पड़ेगा कि अगर वो जा रहा है तो उसके बाद 2000 दिरहम हो, जिसके पास ठहरेगा उसका एड्रेस, टेलीफोन नंबर हो। अगर होटल में ठहरेगा तो उसके बाद 2500 दिरहम तकरीबन होना चाहिए। तो पैसे नहीं होंगे तो उसको डिपोर्ट भी किया जा सकता है। अगर वो देख लेते हैं वो लोग भी जा सकते हैं जिन लोगों ने वैक्सीन दुबई से नहीं लगवाई, और पाकिस्तान इंडिया वालों ने अपनी अपनी कंट्री से अगर वैक्सीन लगवा ली है तो उनके पास अगर प्रूफ, उसकी सनद वगैरह मौजूद है, तो वो लोग भी ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन उनको करना क्या पड़ेगा वो आप सुन लें। पहले तो ये था 15 अगस्त का उन्होंने टाइम दिया है, 15 अगस्त के बाद वो लोग भी ट्रैवल कर सकेंगे। जो उन्होंने पहले ये था कि जिन्होंने दुबई से UAE से वैक्सीन लगवाई वही ट्रैवल कर सकते हैं। अब जिन्होंने पाकिस्तान इंडिया से भी वैक्सीन लगवाई अब ये भी ट्रैवल कर सकते हैं। तरीके से करते हैं वो बताता हूँ। सबसे पहले तो आपके पास 48 आवर्स का PCR टेस्ट होना चाहिए, जो आप बाहर से लैब से करवाएंगे, QR कोड के साथ होना चाहिए। दूसरा, आपको जो है रैपिड टेस्ट होगा, जो इस वक्त पेशावर में हो रहा है, इस्लामाबाद में हो रहा है और सियालकोट में हो रहा है। उसके अलावा कराची एयरपोर्ट में भी शुरू हो गया, अभी लाहौर में अभी सुनने में आ रहा है शुरू कर दिया जाएगा। तो अब यह है कि आपने पहले बाहर से PCR टेस्ट करवाना है, 48 घंटे से पुराना ना हो। अब जो है रैपिड टेस्ट PCR का होगा, जो एयरपोर्ट में आपको करवाना पड़ेगा, इसके बगैर आप ट्रैवल नहीं कर सकते। रैपिड टेस्ट होता है कि आपने 7 घंटे पहले एयरपोर्ट में पहुंचना है, 7 आवर यानी 1 घंटे, 7 घंटे पहले पहुँचें। उसके बाद जो है आप लोग वहाँ पे, आपके पास 4 घंटे से पुराना आपके पास रैपिड टेस्ट ना हो,
یعنی کہ 4 گھنٹے کے اندر اندر آپ لوگوں نے ٹریول کر جانا ہے دبئی کے لیے. تو یہ ہے صورتحال. جب آپ یو اے پہنچیں گے تو وہاں پہ بھی آپ کا ایک ٹیسٹ ہوگا. جیسے ہی وہاں پہ ٹیسٹ ہوگا اگر آپ کی نیگیٹو آ گئی تو پھر آپ کو بھیج دیا جائے گا, پازیٹیو آ گئی تو پھر آپ کو کرنٹینہ کر دیا جائے گا. کوئی تازہ ترین لیٹسٹ خبر وزٹ ویزا ٹورسٹ ویزے کے لیے جو دبئی کے لیے یو اے کے لیے آپ کے پاس ٹورسٹ ویزا اگر آپ لے لیتے ہیں تو آپ لوگ ٹریول کر سکتے ہیں یو اے کے لیے. تو اب کسی قسم کا آپ کو جو ہے وہ جو ہوتا ہے نا ڈائریکٹ آپ لوگ اس طرح فلائٹ لے کے بھی جا سکتے ہیں, لیکن آپ کے لیے 2-3 چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں. وہ کیا چیزیں ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ ٹریول ایجنسی والوں سے رابطہ کریں, ان سے پوچھیں کہ لیٹسٹ, کیونکہ انہوں نے کئی لوگوں کو پریکٹیکل ٹریول کروایا ہوتا ہے تو ان کو زیادہ اپڈیٹس یہ بھی ہمیں تو ویسے جو ملتی ہیں ہم آپ کو ایسا شیئر کرتے ہیں. سب سے پہلے تو انہوں نے کہا ہے کہ اب جو ٹورسٹ ویزے وزٹ ویزے پہ دبئی آئے گا تو اس کے پاس 2 سے 2,500 درہم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تو ہوٹل بکنگ ہونی چاہیے, اور اگر ہوٹل بکنگ نہیں ہے تو پھر جس دوست کے بعد یا جس رشتہ دار کے پاس جانا ہے ان کا ایڈریس, اس کا موبائل نمبر بھی آپ کو لکھنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کسی کے پاس جا کے رہنا ہے تب بھی آپ کے پاس 2,000 درہم تقریباً ہونے چاہیے. تو اس کے علاوہ ایک ویکسین جو ہے وہ پاکستان میں ہوگی, ریپڈ ٹیسٹ بھی, اور جو ہے ایک دبئی میں جا کے ٹیسٹ کیا جائے گا. اور اگر آپ کسی کے پاس رہتے بھی ہیں تب بھی آپ کو 2,000 درہم شو کرانے پڑیں گے. اور اگر آپ سے مانگ لیتے ہیں, پوچھ لیتے ہیں, تو اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے تو آپ کو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا, وہ بھی چانس ہے. تو بہر یہ اپڈیٹس تھیں لیٹسٹ بالکل. آپ ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزا اگر آپ لے لیتے ہیں تو پھر آپ ٹریول ایجنسی والوں پہلے لینے سے پہلے جو میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا, اگر ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزے کا ارادہ رکھتے ہیں جانے کے لیے تو آپ ایک اچھے سے ٹریول ایجنسی والوں سے پوچھیں کہ مجھے کس ایئر لائن کی ٹکٹ لینی چاہیے, اتحاد یا ایمریٹس ایئر لائن, کیونکہ وہ بھی اب آپریٹ شروع کر دیا انہوں نے لاہور, کراچی, اسلام آباد سے ایمریٹس ایئر لائن. اچھی خبر یہ ہے کہ اب وہ لوگ بھی اپنے آپ کو جا سکتے ہیں جن لوگوں نے ویکسین دبئی سے نہیں لگوائی, اور پاکستان انڈیا والوں نے اپنی کنٹری سے اگر ویکسین لگوا لی ہے تو ان کے پاس اگر پروف اس کی سند وغیرہ موجود ہے تو وہ لوگ بھی ٹریول کر سکتے ہیں. لیکن ان کو کرنا کیا پڑے گا وہ آپ سن لیں. تو پہلے تو یہ تھا 15 اگست کا انہوں نے ٹائم دیا ہے, 15 اگست کے بعد وہ لوگ بھی ٹریول کر سکیں گے. جو انہوں نے پہلے یہ تھا کہ جنہوں نے دبئی سے یو اے سے ویکسین لگوائی وہی ٹریول کر سکتے ہیں. اب جنہوں نے پاکستان انڈیا سے بھی ویکسین لگوائی اب یہ بھی ٹریول کر سکتے ہیں. کس طریقے سے کرتے ہیں وہ بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو آپ کے پاس 48 آورز کا PCR ٹیسٹ ہونا چاہیے جو آپ باہر سے لیب سے کروائیں گے, QR کوڈ کے ساتھ ہونا چاہیے. دوسرا آپ کو جو ہے ریپڈ ٹیسٹ ہوگا جو اس وقت پشاور میں ہو رہا ہے, اسلام آباد میں ہو رہا ہے, اور سیالکوٹ میں ہو رہا ہے. اس کے علاوہ کراچی ایئرپورٹ میں بھی شروع ہو گیا. ابھی لاہور میں ابھی سننے میں آ رہا ہے شروع کر دیا جائے گا. تو اب یہ ہے کہ آپ نے پہلے باہر سے PCR ٹیسٹ کروانا ہے, 48 گھنٹے سے پرانا نہ ہو. اب جو ہے ریپڈ ٹیسٹ PCR کا ہوگا جو ایئرپورٹ میں آپ کو کروانا پڑے گا, اس کے بغیر آپ ٹریول نہیں کر سکتے. ریپڈ ٹیسٹ ہوتا ہے کہ آپ نے 7 گھنٹے پہلے ایئرپورٹ میں پہنچنا ہے, 7 آور یعنی 1 گھنٹے 7 گھنٹے پہلے پہنچیں. اس کے بعد جو ہے آپ لوگ وہاں پہ آپ کے پاس 4 گھنٹے سے پرانا آپ کے پاس ریپڈ ٹیسٹ نہ ہو, یعنی کہ 4 گھنٹے کے اندر اندر آپ لوگوں نے ٹریول کر جانا ہے دبئی کے لیے. تو یہ ہے صورتحال. جب آپ یو اے پہنچیں گے تو وہاں پہ بھی آپ کا ایک ٹیسٹ ہوگا. جیسے ہی وہاں پہ ٹیسٹ ہوگا اگر آپ کی نیگیٹو آ گئی تو پھر آپ کو بھیج دیا جائے گا, پازیٹیو آ گئی تو پھر آپ کو کرنٹینہ کر دیا جائے گا. بہرحال یہ کچھ اپڈیٹ تھی لیٹسٹ. اپنے دوستوں کے ساتھ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ سب کو پتہ چلے, سب کا فائدہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. اپنا خیال رکھیں. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب.